भाई दोस्तों, जो मुसलमान किसी मुसलमान की एक हाजत को ज़रूरत को पूरी करता है, अल्लाह पाक उसकी 73 हाजतों को पूरा फरमाते हैं। जो किसी प्यासे को पानी पिलाता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको जन्नत में शराबन तहूरा पिलाएंगे जिसके ऊपर मोहर लगी होगी। सुभान अल्लाह। जो किसी भूखे को खाना खिलाए, अल्लाह पाक उसको जन्नत में फल खिलाएंगे। सुभान अल्लाह। जो किसी नंगे को कपड़े पहनाए, अल्लाह पाक उसको जन्नत में रेशम का लिबास पहनाएंगे। तो वाजिबुल कदर मेरे भाई दोस्तों, हम अपने मोहतरम भाई जो मुसलमान हैं उनकी हाजत ज़रूरत किसी तरह पूरी हो जाए। मोहतरम, ये जो इतना बड़ा सवाब है ना मेरे भाइयों, मेरी पूरी ज़िंदगी इस काम से वाबस्ता है। यकीन जाने मैंने 25 साल ये काम किया है पूरे पंजाब में। लेकिन जब मैं कुछ ना कुछ लोगों से लेता था, उस वक़्त मैं दुनिया के पीछे भाग रहा था। अब मैं 2 साल से किसी भाई से कुछ नहीं ले रहा। यकीन जाने वो मेरा अल्लाह अर्शो वाला, अल्लाह अकबर, गवाह है कि दौलत मेरे पीछे भाग रही है। मेरे भाई, नीयत सिर्फ इन्नमल अमालु बिन्नियात, नीयत अल्लाह की रज़ा हो। और जितने आमिलीन हैं, बड़े बड़े आमिलीन, दावा करने वाले, मैं सबको दावा देता हूँ मेरे भाई, खुदारा छोड़ दें चालें लेनी, नक्श को पुर करना, ये इल्म नजूम से लिखना और उसमें चाल लेनी, दुश्मन की भी दोस्त की भी, वो सारी ये जो मोहतरम बातला खुदारा छोड़ के कुरान का अमल बताएं। और मैंने देखा बड़े बड़े जो आमिलीन हैं हमारे मुल्क के पाकिस्तान के अंदर, वो अक्सर शिर्क के अमल करते हैं। जब मेरी उनसे बात हुई तो खुदा वो शिर्क के अमल करते हैं और मरीज़ को पता नहीं होता कि इसने अमल क्या किया है। या पीर मदद, या गौस मदद, या शेख अब्दुल कादिर जिलानी शैयन लिल्लाह, नादी अलिया मज़हर अजाइबा तजिद हुआ कफ़ी नवाबी सयान जली कुल्ला हम्मी व गम्मिन वबी नबुव्वती का या रसूल अल्लाह वबी वलायत का या अली अदरिकनी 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 या अली अदरिकनी। इसकी तकरार करता है कि या अली मेरी मदद कर, या पीर मेरी मदद कर। अब मुझे बताएं, जिस आदमी ने ये बात सुन ली आमिल ने कब्र से, तो उसको मैं कुरान भी सुनाऊँ ना, वो कहेगा नहीं जी, मुझे अब सब अजीब बात है, मुझे कब्र वाले ने मेरा नाम लिया है और मेरी माँ का नाम लिया है। तबलीस इब्लीस किताब है, खुदारा उसको ज़रूर पढ़े। शैतान की एक चाल होती है मोहतरम भाई, जो बड़े बड़े आमिलीन शौक होता है और ये जाते हैं किसी कब्र पे, इनके किताबों के अंदर लिखा होता है वहाँ पे जाके आपने बैठना है, कब्र वाले को पुकारना है, या फिर मदद, या फिर मदद। ये 3 दिन सोना नहीं है, बस यही वजीफ़ा करना है। जब वो 3 दिन वजीफ़ा करता है, सोता नहीं, जब कभी उसको ऊँघ आती है तो शैतान आता है। उस मेरे भाई आमिल पाकिस्तान वाले को धोखा लग गया है। और दुनिया के अंदर जो लोग कब्र से मोहतरम अमल करके कहते हैं, दावा करते हैं, उनको धोखा लगा हुआ है कि कब्र से आवाज़ आती है। मेरे भाइयों, कब्र से नहीं आती खुदारा, वो जिन आवाज़ देता है। जब आपको नींद उसको आएगी, मेरे भाई को नींद थोड़ी सी आएगी, नींद का गलबा आएगा, उस वक्त शैतान आवाज़ देगा, जिन्नात के साथी आवाज़ देंगे, जा फलां के बेटे फलां, तेरा काम हो गया और बड़े ध्यान से जाना, तुझे रास्ते में बकरियाँ नजर आएंगी। बकरियाँ खुद बन के खड़ा हो जाता है और इसको अल्लाह ने ताकत दी है, बकरी का खच्चर का रूप ढाप लेता है। और इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक ये इंसान का भी रूप ढाप लेता है। और प्यारे आका ने फरमाया अल जिन्नातु सलासतुन, यानी जिन्नात की 3 अक़साम है। एक वो जो हवा के अंदर उड़ते हैं, एक वो जो एक जगह से दूसरी जगह पड़ाव डालते हैं, और एक इनकी नस्ल होती है आमिर, जो घरों में मिलजुल के रहती है। एक बदरू, छोटे जिन्नात को कहते हैं। इफरीतुन, बड़ी हैवी होती है। और जिन्नियू, जब जिन का जिक्र किया जाए तो जिन्नियू लफ्ज़ होता है। इनमें एक जब इनकी ताकत बढ़ने लगे और ये चटाने तक मुंतकिल करने लगे तो उसे इफरीत कहते हैं। तो जो सरकशी करे इनमें, उनको शैतान कहते हैं। इसी तरह एक आमिर नस्ल है जो हर इंसान के साथ घरों में रहते हैं। इसलिए मैं गुजारिश करता हूँ खुदारा, जब भी घर में दाखिल हो तो अस्सलामु अलैकुम कहें। अगर नहीं कहेंगे, वो जिन कहता है अदरक्तुमुल मबीता, कि लगता मुझे ठिकाना मिल गया। जब आपने खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं पढ़ा, सोने से पहले दुआ नहीं पढ़ी, तो वो जिन्नात कहता है अपने जिन्नों से अदरक्तुमुल मबीता वल आशा, कि मुझे खाना भी मिल गया और ठिकाना भी मिल गया। इसलिए मेरे वाजिबुल कदर मुसलमान भाइयों, मैं आपसे ये गुजारिश करता हूँ कि मसनून दुआएं मेरे भाइयों कम अज़ कम इनका तो अख्तियार करें ना। आप मसनून दुआओं का अहतमाम करें खुदारा। रात को आपको नींद आने से पहले आपने फातिहा, आयतुल कुर्सी
اور باقرہ کی آخری دو آیت اور کم از کم 2 صورتیں آپ نے 3 بار پڑھنی ہے میرے محترم۔ اور اگر کسی بھائی کو کوئی جادو کا وہم ڈال دیا، فلق ناس 7 بار پڑھے، عصر اور فجر اور عصر کی نماز کے بعد 3 بار پڑھ کے ہاتھوں میں پھونک مار کے جسم میں پھیر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ محترم سورہ باقرہ کی تلاوت سنیں اور لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، یہ بڑی طاقت والا عمل ہے۔ یہ جو آدمی 100 بار کر لے، الحمدللہ ہم نے کیا پریکٹیکل، جو 100 بار کر لے انشاءاللہ میں پوری گارنٹی سے کہتا ہوں جن اس بندے کے اندر داخل نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح میرے محترم بھائیو، حسبنا اللہ و نعم الوکیل چلتے پھرتے کثرت سے پڑھتے رہے، جو میں نے پہلے عرض کیا آپ کو، یعنی لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اس کے علاوہ میرے بھائی کو اگر کسی کا کوئی دشمن ہو، اس کو خدشہ ہے کہ میرے پیچھے دشمن پڑا ہوا ہے، تو محترم وہ عمل مجھے یاد آ گیا، اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم۔ یہ وہ آدمی، وہ میری بیٹی، وہ بیٹا، وہ بہن اپنے گھر میں پڑھے، اگر اس کو کسی سے یہ خدشہ ہے کہ وہ مجھے نقصان پہنچائے گا، اللہم انا، اگر عورت ہے اپنے لیے پڑھنی اللہم انی، اگر گھر والے اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم، ایک تسبیح کر لے روزانہ، انشاءاللہ اللہ شفا دے گا۔ تو جب انسان بیمار ہوتا ہے شفا کون دیتا ہے؟ اللہ۔ تو میرے محترم یہاں پہ انسان ڈول جاتا ہے، جب قبر کی طرف جو جا کے شفا طلب کرے گا شفا اس کو بھی مل جائے گی۔ جو کسی میرے محترم اس انسان کے پاس جو ماہ رمضان میں تھوک لگاتا ہے نعوذ باللہ تعویذ پہ، اور اگلے بندے کو کہتا ہے یہ قدرت کی لب ہے، کس کی؟ اللہ کی، نعوذ باللہ، تو وہ بندہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ وہ میں نے زندگی میں بڑے سال میں اس ہلچل کے اندر رہا ہوں، اتنا بڑا اللہ کا نافرمان، اس سے لوگوں کو شفا ہو رہی ہے۔ پھر مجھے پتہ چلا کہ ہم مسلمان ہیں، مسلمان کا میں نے اس اونٹنی کو مسلم کہتے ہیں عربی کے اندر، جس کو نکیل ڈلی ہو، ہمیں اللہ کے قانون کی نکیل ڈلی ہوئی ہے۔ جب جو اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، جتنے بھی یہ عاملین ہیں سرکشی کرتے ہیں، شرکی الفاظ پڑھتے ہیں، بار بار اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، تو اللہ ان کی وہ رسی تھوڑی کھینچتا ہے۔ اگر وہ اس کے بعد توبہ استغفار نہیں کرتے تو اللہ ان کو ڈھیل دے دیتا ہے، وہ رسی کاٹ دیتا ہے، جو یہ چاہے دنیا میں پھر ایسا ہوتا ہے۔ میں نے اپنی زندگی میں دیکھے ایسے آدمی بدبخت ماہ رمضان میں سرگڑ پی رہا ہے، اور اس کے بعد جو مریض آ رہا ہے اس کو تھوک لگا کے دے رہا ہے، اور نعوذ باللہ کہہ رہا ہے قدرت کی لب۔ یعنی شیطان انسان کو جب اس طرح وہ اپنے جانسے کے اندر پھنسا لیتا ہے تو اس سے وہ شرکیہ کلمات کہلواتا ہے، اس سے وہ شرکیہ عمل کرواتا ہے، اس سے وہ اپنے نام پہ مرغا بکرا ذبح کرواتا ہے۔ یعنی جادو اور جنات، یہ جتنے بڑے بڑے دعوے دار ہیں یہ شیطان کے نام پہ ذبح کرتے ہیں، اور بڑے بڑے اللہ کے نیک بندوں کا، اور قرآن کی میں بتا نہیں سکتا ہوں میرے بھائی آیتوں کو، نعوذ باللہ پاؤں کے نیچے لکھ کے یہ لیٹرین میں جاتے ہیں کیا ان کی، اور اس کی سزا ہے واجب القتل۔ میرے محترم بھائی جو میں نے آیت کریمہ میں پڑھی نا، من اتعرف او کاہنا، یہاں پہ آپ پڑھ لیں جرا اماموں کی، یہاں پہ یہی جرا ہے کہ یہ جو ہے نا کہاں جادوگر، کیونکہ یہ امت کے اندر فساد ڈالتی ہیں، ان کی سزا ہے قتل کر دیا جائے۔ ایک امام نے کہا ہے اس کو قید کر دیا جائے، توبہ کی اس کو یعنی مہلت دی جائے، اگر توبہ کر لے تو ٹھیک ہے، وگرنہ کیا کیا جائے؟ سزا دی جائے، اس کو سزا موت دی جائے۔ لیکن کیا ہو رہا ہے میرے بھائیوں، ملک پاکستان میں بھی اور پوری دنیا میں یہ کہاں نجوم چھائے ہوئے ہیں، مسلمانوں کو پتہ ہی نہیں ہے۔ میرے بھائیوں اس رب کی قسم جس کے ہاتھ میں میری آپ کی جان ہے، اللہ نے قرآن میں منع کیا نجوم سے، کہن سے، ستارہ پرست سے، پیارے آقا نے فرمان میں منع کیا۔ اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔